वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कई तलबा व तालिबात की दरख्वास्त पर मैं आपके रूबरू सुल्तान फ़रहत CEO गुलबर्गा कोचिंग एकेडमी हाज़िर हुआ हूँ। इससे पहले कि मैं वीडियो की अगली कड़ी पर जाऊँ, आप तमाम से अदबन इल्तिमास करता हूँ कि मेरी इस चैनल गुलबर्गा कोचिंग एकेडमी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दी गई मालूमात तमाम हाज़रीन व नाज़रीन तक पहुँच सकें। तो आज का जो मौजू बहस है या जिस मौजू का मैंने इंतख़ाब किया है, तलबा व तालिबात की रिक्वेस्ट पर या गुजारिश पर मैंने कर्नाटका TET टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, सेंट्रल टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी मरकज़ी मौलमी अहलियती इम्तिहान, कर्नाटका मौलमी अहलियती इम्तिहान वग़ैरह और दीगर रियासती सतह के मौलमी अहलियती इम्तिहान में दिए जाने वाले निसाब या सिलेबस, ख़ुसूसन ज़ुबान अव्वल उर्दू व ज़ुबान दुअम उर्दू के निसाब के यहाँ पर मैं उर्दू तर्जमा करके आपके रूबरू पेश कर रहा हूँ। यहाँ पर एक चीज़ जो मैंने कहा है वो आप नोट कर लें। बतौर नोट यहाँ पर मैंने एक चीज़ बताई है, याद रहे ज़ुबान अव्वल और दुअम का निसाब एक जैसा है मगर इम्तिहान में सवालात की नोयत अलग रहेगी। ज़ुबान अव्वल के लिए आला मयार के सवालात होंगे और ज़ुबान दुअम उर्दू के लिए थोड़ा सा आसान तरीन सवालात होंगे। दोनों निसाब में यकसानियत से तज़ब्ज़ुब में मुब्तला ना रहें। तो ये नोट के बाद हम बढ़ते हैं हिस्से अव्वल या हिस्सा अलीफ जिसको हम कहते हैं। यहाँ पर मतन जिसको कहते हैं, कॉम्प्रहेंशन या पैसेज जिसको कहेंगे हम, ज़ुबान फ़हमी, ज़ुबानी महारत की जांच। इसका असल मकसद क्या है कि आपके अंदर ज़ुबानी महारत की जांच करना है और ये 15 नंबरात के लिए होता है, यानी 15 मार्क्स इसके लिए आपको दिए जाते हैं। कर्नाटका टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट हो या सेंट्रल एलिजिबिलिटी टेस्ट हो या रियासती सतह के एलिजिबिलिटी टेस्ट हो, टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, वहाँ पर इस तरह के नंबरात की दर्जाबंदी की गई है। यहाँ पर देखते हैं, पहले हम अनदेखा मतन है, नज़म, अनदेखा मतन नज़म या नसर है, नादीदा इबारत मतन या मतन कहेंगे, इबारत है, नादीदा इबारत नज़म पढ़ना। यहाँ पर आप ऐसी नज़म या नसर दी जाएगी जो आपके इल्म में नहीं होगी या आपने नहीं पढ़ा होगा, कहीं नहीं देखा होगा, तो अनदेखा मतन यहाँ पर कहते हैं अनसीन पैसेजेस जिसको कहा जाता है। या एक जिसमें एक नज़म और एक नसर या ड्रामा होगा, अदबी तहरीर होगी, साइंसी मज़मून होगा, मौज़ू होगा, मुख्तसरन बयानिया, मुबाहिसाती तर्ज़ पर मय सवालात होंगे। उसके बाद जो बात है दूसरे नंबर पे बात करते हैं मतन के साथ क़वाइद। क़वाइद उर्दू ज़ुबान के जो ऐसा नसर है उसमें बेहद अहमियत के हामिल हैं। कलमे की क़िस्में, मुस्तक़ल कलमा, गैर मुस्तक़ल कलमा। आप बख़ूबी वाक़िफ़ हैं, मुस्तक़ल कलमा वो कलमा जो अपने ख़ुद माने देता, गैर मुस्तक़ल कलमा अपने मानवी मानों के लिए दूसरों पर मुनहसर है, इन्हिसार करता है। तो यहाँ पर ये चीज़ें, फिर मुस्तक़ल कलमे की क़िस्में, गैर मुस्तक़ल कलमे की क़िस्में। मुस्तक़ल कलमे में हमारे पास इस्म, ज़मीर, सिफ़त, फ़ेल, मुताल्लिक़ फ़ेल इस तरह आते हैं। और गैर मुस्तक़ल कलमे हुर्फ़ अत्फ़, रब्त, फ़जाइया, तख़सीस, ये कि हुर्फ़ गैर मुस्तक़ल कलमे में ये आते हैं। इसी तरह तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी किस तरह करना है, तलफ़्फ़ुज़ है तो यहाँ पर देखते हैं कि कभी कभी डिक्शनरी वग़ैरह के भी सवालात यहाँ पर आते हैं, यानी लुग़त जिसको कहते हैं, लुग़त के भी सवालात यहाँ पर आते हैं। अल्फ़ाज़ की तरतीब किस तरह होनी चाहिए, अलीफ, बे, सीन, स्वाद, इस तरह अलग अलग अल्फ़ाज़ की तरतीब अल्फ़ाज़ देता है और इन लुग़त के एतबार से आपको तरतीब देना होता है। इसी तरह अज़दाद है, अज़दाद यानी ज़िद लिखना है, अल्फ़ाज़ की ज़िद लिखना है, जैसे सुबह, शाम। इसी तरह अलग अलग तरह के खुशी, गम, इस तरह के अज़दाद आपको दिए जाएंगे। ज़ुमानी अल्फ़ाज़ है, मुहम्मल है, इसके बाद मुतरादिफ़ात हैं। तज़कीर व तानीस यानी तज़कीर व तानीस का जो मकसद है, जिन्स जिसको कहते हैं, इस तरह के भी सवालात आएंगे। ये तमाम चीज़ें अगर सेंट्रल TET के लिए आप पढ़ रहे हैं तो सेंट्रल TET के लिए एक सही मानों में एक चीज़ जो आपको ये इन तमाम चीज़ों से मालूमात हासिल करनी है वो ये है, उन तमाम दिए गए ग्रामर को आप NCERT से पढ़ सकते हैं अगर आप सेंट्रल टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट दे रहे हों। अगर इसी तरह कर्नाटका टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट हैं तो कर्नाटक में ज़ुबान अव्वल और ज़ुबान दुअम का जो निसाब है, उर्दू ज़ुबान अव्वल, उर्दू ज़ुबान सुवम, तो ये निसाब को आप
فالو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آئیے بات آتی ہے نثر حصے سے محاورے ہیں۔ محاورے جس کی پہچان جو ہے نہ ہوتی ہے، جیسے نین لڑانا، آنکھ چرانا، دل بھر جانا۔ اسی طرح جو ہے ضرب المثل ہے، جیسے جو ہے ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، خسیانی بلی کھمبا نوچے۔ اسی طرح جو ہے تشبیہ ہے، تشبیہ کی پھر اجزائے تشبیہ مشبہ شبہ، اس طرح مشبہ با، اس طرح کے جو ہے اس کے جو ارکان تشبیہ ہیں اس کو آپ جو ہے پڑھنا ہے۔ استعارہ ہے، استعارے کے معنی کیا ہے، معنوی حیثیت کیا ہے۔ جیسے میرا بیٹا جو ہے چاند کا ٹکڑا ہے، یہاں پر چاند کا ٹکڑا استعارہ ہے، چاند سے ٹکڑا مراد یہاں پر مستعار لیا گیا ہے، یا دیگر معنوں میں جو ہم جب جو ہے چاند ہے اس طرح کے الگ الگ جو ہے تشبیہات و استعارات کا استعمال کرتے ہیں۔ تعریف و اجزائے ترکیبی کیا ہے اس کو دیکھنا ہے۔ اس کے بعد صنائع بدائی میں ہمارے پاس آتے ہیں صنعت تجنیس ہے، صنعت تضاد ہے، مرات النظیر ہے، تلمی ہے۔ اسی طرح جو ہے الگ الگ طرح کی جو صنعتیں ہیں جو استعمال ہوتی ہیں نظم کے حصے میں، غزل سے حصے میں، تو وہاں پر یاد کرنا ہے ہمیں۔ اسی طرح مطلع ہے، مقطع ہے، اسی طرح جو ہے قافیہ ردیف ہے، اس کی بھی پہچان ہمیں بےحد ضروری ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں ہم حصہ بے کی۔ حصہ بے کا جو تعلق ہے یہ بھی 15 نمبرات کے لیے ہے، معاف کریں میں نے لکھنا بھول دیا۔ تو یہ حصہ بے بھی بے جو ہے یہ ہم کہیں گے وہ بھی جو 15 نمبرات کے لیے ہے، یاد رکھیں حصہ بے بھی 15 نمبرات ہے، حصہ الف بھی 15 نمبرات کے لیے، یہ حصہ بے کو میں نے 15 مارکس ڈالنا بھول گیا ہوں۔ زبان کا نشوونمائی عمل اور طریقہ تدریس، یعنی جو ہے لینگویج ڈیولپمنٹ پروسیس اور جو ہے میتھڈ آف ٹیچنگ یا پیڈاگوجی کس طرح ہونا ہے اس پر جو ہے سوالات ہوں گے۔ سب میں پہلے ہم دیکھتے ہیں اکتساب اور حصولیابی، یعنی جو ہے لرننگ اینڈ ایکوائزیشن جس کو کہا گیا ہے، جس میں سیکھنا اور حاصل کرنا ہے، یہ حصول ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 دیکھتے ہیں زبان کی تدریس کے اصول، یعنی زبان کو کس طرح سے درس دیا جائے، زبان کی تدریس کس طرح ہو، اس کے اصول و ضوابط دائرہ کار یہاں پر دیا گیا ہے، اس کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد سماعت گویائی کا کردار، یعنی جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ لسننگ اینڈ اسپیکنگ جس کو کہتے ہیں اس کا کردار کیا ہے، زبان کی کارکردگی، بچے کس طرح اس کا استعمال کرتے ہیں، یعنی بچے جو ہے سماعت اور گویائی کا کس طرح استعمال کرتے ہیں، اور اس کی کیا جو ہے زبان فہمی یا زبان کے فروغ میں، زبان کی بنیادی مہارتوں کے فروغ میں کیا کردار ہے، یہ بہت اہم ہے۔ جیسے ہم جانتے ہیں کہ بچہ جب صحیح بولنے سے بچے کا تعلق صحیح سننے سے ہے، پہلے صحیح سنتا ہے تو صحیح بولتا ہے، تو اس کے بعد جو صحیح بولتا ہے تو صحیح پڑھتا ہے، صحیح پڑھتا ہے تو صحیح لکھتا ہے، تو ایک دوسرے سے مربوط جو ہے بنیادی مہارتیں ہیں، جس کو انگریزی میں LSRW جس کو کہتے ہیں۔ L مانے جو ہے لسننگ، S مانے اسپیکنگ ہے، R مانے ریڈنگ ہے، اس کے بعد W یعنی رائٹنگ ہے۔ اس کے بعد نمبر 4 کا جو پوائنٹ ہے اس پر نظر ڈالتے ہیں، تنقیدی نقطہ نظر سے خیالات کو تحریر شکل میں دوسروں تک پہنچانے کے اکتسابی عمل میں قواعد کا کردار۔ قواعد کا کردار کیا ہے، خیالات جب یکجا ہوتے ہیں تو کس طرح دوسروں تک تحریری شکل میں پہنچایا جا سکتا ہے، اس پر جو ہے قواعد کا کردار، قواعد کس طرح سے کارآمد ہوتے ہیں، یہ قواعد کس طرح کام کرتے ہیں، یہ چیز ہمیں سمجھنی ہے۔ اس کے بعد نمبر 5 کی طرف آتے ہیں۔ ناظرین یہ دیکھیے متفرقہ جماعت جس کو ہم ڈائیورس کلاس روم کہتے ہیں، جماعت میں زبان کی تدریس کے لیے درپیش چنوتیاں یا چیلنجز کون سے ہیں، کون سے جو مسائل درپیش ہوتے ہیں اس کا ذکر ہے۔ لسانی یعنی زبان کی کوتاہیاں، یہاں پر جو ہے لینگویج ایررز جس کو ہم کہتے ہیں، اینڈ مشکلات ہیں۔ اب یہاں پر جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ مشکلات اور حد بندیاں یعنی لیمیٹیشنز کون سے ہیں، وہ بھی ہمیں جو ہے اس میں پڑھنا ہے امتحان کے لیے۔ اس کے بعد نمبر 6 دیکھیے زبانی مہارتیں، لینگویج اسکلز جس کو کہتے ہیں، یہاں پر لینگویج اسکلز بیسک اسکلز ہیں، سننا بولنا پڑھنا لکھنا، یہاں پر LSRW سماعت گویائی مطالعہ تحریر، یہاں پر یہ چیز جو ہے آپ کے سامنے روبرو رکھی گئی ہے۔ تو اس کے فروغ کس طرح ہوگا، ابتدائی درجے میں، ثانوی درجے میں اور جو ہے اعلیٰ درجے میں کس طرح سے جو ہے زبان کا فروغ ہوگا، زبان کی مہارتیں یہ کس طرح پنپنے لگیں گی، اور اس کے بعد ثانوی مہارتیں جیسے جو ہے تحریر میں اگر بات کرتے ہیں تو لکھنا ہے تو وہ لکھنا الگ، یہ تحریر یہاں پر ہم بات کریں صرف لکھنا پڑھنا لکھنا ہے، مگر تحریر اور دیگر معنوں میں جو ہے اس کی اختراعی صلاحیتیں، یہ کریٹیو جو ہے اسکلز جو ہے اس میں بھی آتا ہے، وہ ثانوی درجے کے حصے میں آتی ہیں۔ اس کے بعد نمبر 7 دیکھیے لسانی فہم یعنی جو ہے لینگویج کمپریhension، یہاں پر جو لینگویج کوگنیشن کمپریhension کہیں گے، وہ مہارت کی جانچ یعنی جو ہے قدر پیمائی کس طرح ہونی چاہیے، زبان کی مہارتوں کی قدر پیمائی جیسے سننا بولنا پڑھنا ہے لکھنا ہے، یہ بنیادی مہارتیں ہیں، اس کی قدر پیمائی کیسی ہو۔ اس کے بعد نمبر 8 آئیے درسی و اکتسابی وسائل، یعنی جو ہم کہیں گے
टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स दरसी किताब है, हमारा लिसानी जमाती कमरा है, मुअम्मल यानी लिसानी मुअम्मल कहेंगे हम, जो है लैंग्वेज लैब को कहेंगे, लैंग्वेज लैब को कहेंगे, बिल्कुल सही कहा आपने। कसीर जहती वसाइल यानी मल्टी मीडिया समई व बसरी वसाइल, यहाँ पर जो है तदरीस दरस व तदरीस के इक्तसाबी वसाइल में जो है इन चीज़ों को अहमियत हासिल है। उसके बाद अगली कड़ी की जब जाते हैं, या आखिरी हिस्सा जो है नंबर 9 पर या नंबर 9वें नंबर पर जो देखें, इस्लाही तदरीस जिसको रेमिडियल टीचिंग कहते हैं। हर जो है सबक में, हर एक जो है सब्जेक्ट में, हर एक जो है मौजू में जो है, हर एक किसी भी निसाब में लो, वहाँ पर जो कॉन्सेप्ट जो आता है इस्लाही तदरीस का, यानी जो सुस्त आमूज़कार बच्चों के लिए या जो है तालीमी तौर पर पसमानदा तलबा व तालिबात के लिए जो है ये तरीक़ा तदरीस इस्तेमाल होता है। इसी तरह हमारे ज़ुबान में ज़ुबान अव्वल की तदरीस हो या ज़ुबान दुव्वम की तदरीस हो, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि तरीक़ा तदरीस में सब में अहमियत जिसे हासिल है वो इस्लाही तदरीस की भी है, ताकि बच्चों को जो है असल धारा तालीम के असल धारे में शामिल किया जाए। आप मेरे इस जो है सिलेबस की या निसाब की आप जो है इस स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मैं जो है जिन ग्रुप में मैं मौजूद हूँ उन ग्रुप्स तक मैं जो है अपनी बात पहुँचाऊँगा और इसको PDF की शक्ल में आप तमाम तक पहुँचाऊँगा। तो आखिर में भी मैं आप तमाम से अदबन गुजारिश करूँगा कि मेरे इस चैनल गुलबर्गा कोचिंग एकेडमी को सब्सक्राइब करें। वाज़ेह रहे कि पूरे हिंदुस्तान भर में जितने भी चैनल हैं उन तमाम चैनल्स में गुलबर्गा कोचिंग एकेडमी एक वाहिद ऐसा चैनल है जहाँ पर जो है मुस्तनद और जो है बेहतरीन ज़राए से जो मवाद इकट्ठा करके आप तक जो है मालूमात पहुँचाई जाती हैं, ताकि हमारा मकसद एक ही है, इल्म को आगे तक पहुँचाना है और इल्म का ये कारवां आगे बढ़ते रहे, ताकि जो है ये सीखने और सिखाने का ये अमल मुसलसल चलता रहे, लोगों तक मालूमात पहुँचे। आखिर में आपसे और एक बार मुअद्दबाना गुजारिश है कि मेरे इस चैनल गुलबर्गा कोचिंग एकेडमी को सब्सक्राइब करें और ये दिए गए मवाद को जो है दूसरों तक पहुँचाएँ, ताकि लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचे। जज़ाकल्लाहु खैरा।